Please like, subscribe and share my channel, Wakar Talks. मियां साहब लाहौर में बसंत होने जा रही है, तो आपकी इस बारे में क्या राय है? वहाँ में बहुत जोशो खरोश पाया जा रहा है, एक जश्न का समा है, तो आपकी क्या राय है इस बारे में? जी वकास, आज का जो हॉट टॉपिक है वो डेफिनेटली बसंत का ही बनता है। उसकी वजह ये है कि जो बसंत है 25 साल बाद जब वज़ीर आला पंजाब साहब ने बड़ी दलेरी का सबूत दिया और लाहौर में जो है ना वो इतने शानदार इवेंट का जो है ना वो इनकाद किया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि लोगों का जोश व जज्बा जो है वो मतलब उसकी कोई लिमिट ही नहीं नज़र आ रही। मैं कल नोटिफिकेशन एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को जारी करना पड़ा, जिसमें जो लोगों की डिमांड है वो लाहौर की हद तक पूरी ही नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से ब्लैक में डोर और गुड्डी और जितना भी जो है ना वो काइट फ्लाइंग से रिलेटेड सामान है वो ब्लैक में सेल होना शुरू हो गया। तो अब उन्होंने फौरी इक़दाम करते हुए कसूर, शेखुपुरा, ननकाना और मुल्तान को भी जो है ना वो प्रोडक्शन की इजाज़त दे दी है कि इन अजला में भी प्रोडक्शन जो है ना वो शुरू करके और उसकी सप्लाई लाहौर में पहुँच जाए। यहाँ पर वकास मैं समझता हूँ कि आवाम के लिए जो है वो एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, जहाँ पर गवर्नमेंट ने अपनी लिमिट्स को, अपनी हदूद को क्रॉस करते हुए एक बड़ा स्ट्रॉन्ग और बोल्ड डिसीजन लिया है और आवाम की एंटरटेनमेंट के लिए एक बड़ा हेल्थी जो है वो एक इवेंट प्रोवाइड किया है। वहाँ पर आवाम के ऊपर भी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग लायबिलिटी है, वो ये है कि आवाम अपने ज़िम्मेदाराना रवैये का सबूत दें और इस इवेंट को ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो लाहौर में इजाज़त दी है उसकी जस्ट बुनियाद ये है कि उसको एक महदूद अंदाज से एक कंट्रोल्ड फॉर्म में लाहौर में ऑर्गेनाइज़ किया जाए। अगर ये इवेंट कामयाब रह जाता है और इंशाल्लाह अल्लाह करे कामयाब रह जाए और उसके बाद फिर इसके दायरा कार को बढ़ाएंगे, फिर वो डेफिनेटली उसको एक्सटेंड करेंगे और इस इवेंट को मैं समझता हूँ कि वज़ीर आला पंजाब साहब का जो मिशन है वो यही है कि इसको पूरे पंजाब तक जो है ना एक्सपेंड किया जाए और जो एक बहुत एक स्ट्रॉन्ग एक्टिविटी और एक हेल्थी इवेंट जो है वो पब्लिक से छीन लिया गया था मुशर्रफ दौर में 2005 में 6 में, उसको दोबारा रिस्टोर किया जाए। देखिए, आवाम के पास दुख सहने के लिए, परेशानियां सुनने के लिए, बुरी खबरें सुनने के लिए एक लंबी तफसील मौजूद है। आपका हर तरफ दुश्मन है, जंगी हालात हैं, दुनिया के मामलात, माशी मामलात, ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर हर वक्त आप बुरी खबरें सुनते रहते हैं। लोगों का नुकसान, लोगों का मर जाना, हर आने वाले रोज़ में जो न्यूज़ चैनल्स हैं वहाँ पर कोई ना कोई बुरी खबर जो है वो एज ए हॉट न्यूज़ पेश की जाती है। तो ऐसे में एक खुशियों का मौका प्रोवाइड करना, एक अच्छा इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज करके देना, ये गवर्नमेंट की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का बड़ा दिलेराना फ़ैसला है कि जहाँ पर मुखालफत और अपोजिशन एक स्ट्रॉन्ग उनका वर्शन मौजूद है जिसको उन्होंने कातिल और खूनी पतंगबाजी का नाम दे दिया हुआ है। तो ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने बड़ा बोल्ड डिसीजन लिया है और अब हमारे ऊपर ये जिम्मेदारी है कि हम इस इवेंट को जो है वो कामयाब बनाएं और कोई भी ऐसी एक्टिविटी को जो है ना वो डिस्क्रिमिनेट करें जिसमें ये हवाई फायरिंग, ये धाती तार का इस्तेमाल, मोटी डोर का इस्तेमाल, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के जो SOPs हैं उनसे एक्सटेंड करके कोई ना कोई इक़दाम करना, तो हमें इसको डिस्क्रिमिनेट करना चाहिए ताकि इस हेल्थी जो एक इवेंट है इसको उसी खूबसूरत अंदाज से सेलिब्रेट किया जाए ताकि हमारे जो अभी ये जी जनरेशन है जिसको पता ही नहीं कि डोर, गुड्डी और ये क्या चीज़ें होती हैं, उनको भी एक अच्छी मेमोरी जो है वो प्रोवाइड की जाए। दूसरे नंबर पे वकास मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को थोड़ा सा इसको मोल्ड आउट करना चाहिए फॉर परमानेंट बेसिस कि देखिए 25 साल हो गए, आपने बेइंतहा स्टेट मशीनरी को इस्तेमाल किया कि इसको रोका जा सके, लेकिन यह है कल्चर जो आवाम की रगों में बसा हुआ है। आप इसको निकालते निकालते आपको 100 साल लग जाएंगे, लेकिन फिर भी हर साल आप देखते हैं कि कौन सा ऐसा ज़िला जिसमें बसंत नहीं होती। हर साल डोर गुड्डी बनती है, पर्चे होते हैं, छापे पड़ते हैं, पुलिस की और अवाम की आंख मचोली चलती रहती है। कितने बच्चों के पर्चे देने शुरू कर दिए जिनके कैरियर तबाह कर दिए सिर्फ डोर गुड्डी उड़ाने की वजह से। ठीक है, अब इतनी स्टेट मशीनरी अगर इस तरफ यूज़ की जा रही है तो अगर इसको थोड़ा सा मोल्ड करके सिर्फ इस तरफ यूज़ कर दिया जाए कि जितनी भी मोटरसाइकिल बनाने वाली कंपनीज हैं उनको लाजिम कर दिया जाए, जिस तरह मोटरसाइकिल के साथ इशारे लगते हैं इस तरह वो आगे सेफ्टी रॉड लगा दें। ठीक है, जिस तरह हेलमेट गवर्नमेंट कंपलसरी कर देती है रोड्स के ऊपर, अगर हेलमेट के बगैर जाएंगे चलान होगा,
آپ جو سیفٹی وائر ہے اس کو کمپلسری کر دیں, ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ جتنی گورنمنٹ ادھر توجہ دے رہی ہے, لوگوں کو پکڑ دکڑ میں توجہ دے رہی ہے, اتنا ان لوگوں کو پکڑیں جو کیمیکل بناتے ہیں, جو دھاتی تار بناتے ہیں, جو اس کا استعمال کرتے ہیں. ایس او پیز کے ساتھ آپ اجازت دیں. لوگوں کو ہمیشہ اس چیز کا کریز رہتا ہے جس چیزوں کو روکا جاتا ہے. اگر آپ کھلی اجازت دے دیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ لوگوں کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ وہ بے انتہا وسائل اس طرف جو ہے وہ یوٹیلائز کر دیں. آج لاہور میں اتنا زیادہ کریز, اتنا زیادہ چام کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ 25 سال بعد یہ ایونٹ اوپن ہوا. 25 سال بعد لوگ ایون کہ آؤٹ آف کنٹری سے لوگ واپس آ رہے ہیں اس ایونٹ کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے. تو دیکھو یہ تو آپ نے خوشیاں لٹائی ہیں. میاں صاحب یہاں پر نا ایک بہت اہم بات ہے, ایک بڑا دلیری والا فیصلہ وزیر اعلیٰ نے کیا ہے. میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں, بہت اہم سوال ہے کہ اپوزیشن جو ہے پی ٹی آئی ہے اور جماعتیں بھی ہے, وہ انتظار میں رہتے ہیں کوئی حادثہ پیش آئے. کیا مریم نواز نے اپنی حکومت خطرے میں نہیں ڈال لی کہ یہ جو ایونٹ ہونے جا رہا ہے یہ حادثات بھی بہت ہوں گے؟ تو اپوزیشن چپ ہے ابھی تک, اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ بول بھی نہیں رہی کہ انہوں نے جو اجازت دے دی ہے بسنت کی. دیکھیں اس چیز کو سمجھیں کہ اپوزیشن کا کام ڈیفینیٹلی ایک بیانیہ بنانا ہوتا ہے, اور نہیں وہ ابھی بول نہیں رہے کہ اجازت دے دی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن خود اس کی سب سے بڑی سٹیک ہولڈرز ہے. اپوزیشن خود یہ چاہتی ہے کہ اس طرح کے ایونٹس ہوں, ان کو ہم انجوائے بھی کریں, اور دوسرے نمبر پہ اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی مصائب ہوتا ہے تو اس بات کے اوپر ہمیں بیانیہ بھی ملے. تو یہ تو اپوزیشن کی بہت بڑی ڈیزائر ہوتی ہے. تو ابھی دیکھیں جتنے بھی لاہوری ہیں زندہ دلانے لاہور, وہ اس کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اور اس میں اپوزیشن کے ارکان بھی شامل ہیں. پی ٹی آئی والے بھی وہ بھی خوشی منا رہے ہیں, کریں گے, وہ بھی اس کو سیلیبریٹ کریں گے. لیکن ڈیفینیٹلی چونکہ پولیٹکس نام ہی اس چیز کا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اس کو انجوائے بھی کرنا ہے, اور اس کے بعد اس کے اوپر بیانی اور اس کے اوپر اپنی پولیٹکس بھی کرنی ہے. تو بہرحال میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کوئی بھی اس طرح کا جو ہے وہ مصاب نہ ہو, اور تمام عوام سے اسی توسط سے ریکویسٹ ہے کہ ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں. گورنمنٹ کی طرف سے کیے گئے اقدامات کو اپریشیٹ کرتے ہوئے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ان حدودوں کو یوتھ میں قائم رکھیں جو گورنمنٹ نے ایس او پیز طے کی ہیں, جس میں دیکھیں جو دھاتی تار ہے وہ ہم سب کے لیے نقصان دہ ہے, ہمارے بچوں کے لیے نقصان دہ ہے. جو دھاتی تار ہے اس سے نہ تو جو ہے وہ بجلی کا نقصان ہوتا ہے, الٹا ہمارا اپنا جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے. دھاتی تار کے پھرنے کی وجہ سے بہت سا جو ہے وہ یہ مطلب بلاسٹ ہوتے ہیں, الیکٹریسٹی بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ موٹی ڈور اور جو ہوائی فائرنگ ہے, اس طرح کے اقدامات سے گریز کریں. خوشیوں کے انداز سے جو ہے وہ سیلیبریٹ کریں, تاکہ گورنمنٹ جو ہے وہ انکریج ہو اس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے کہ یہ فیصل آباد میں, لاہور میں, قصور میں, ہر جگہ پہ اس کو سیلیبریٹ کیا جائے. یہ ایک بہت ہیلتھی اور بہت ہی انجوائیبل ایونٹ ہوا کرتا تھا. جب ہم اپنے بچپن میں تھے ہم نے اس کو دیکھا اپنے بھرپور رنگوں کے ساتھ, اور پھر بس کچھ لوگوں کے جو ہے نا وہ مطلب بیانیے نے, کچھ لوگوں کی تنقید نے یہ ایک کائٹ ریسٹرکشن ایکٹ جو ہے نا وہ پنجاب میں نافذ کر دیا, جس سے لوگوں کی خوشیوں کا گلا گھونٹ دیا گیا. اور بجائے کہ اس کو ایک محفوظ انداز سے سیلیبریٹ کرنے کی طرف گورنمنٹ جاتی, اس کے اوپر ریسٹرکشن لگا دی گئی کہ گڈیاں اڑانی نہیں ہیں. تو آپ نے نتیجہ اس کا دیکھ لیا. 25 سالوں میں آپ کہاں روک پائے اس کو؟ اچھا لوگوں نے پرچے بھی کروائے, سارا کچھ کروایا. آخری سوال, تسی بسنت منانے جا رہی ہے؟ دیکھیں جی, یہاں پر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی تو لاہوریوں کو جو ہے نا وہ میزبانی کے جو ہے نا وہ موقع مل رہا ہے. تو اٹس ڈیپینڈ اپون دا لاہوریاز کہ وہ کتنی میزبانی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. کافی دوستوں نے جو ہے وہ انوائٹ کیا ہوا ہے. تو دیکھیں یہ بسنت جو ہے وہ دوستوں کا جو ہے وہ ایونٹ ہے. جب دوستوں کی آپس میں جو ہے نا وہ بائنڈنگ ہو جاتی ہے, پروگرام بن جاتا ہے, تو پھر وہ دیکھتے نہیں کہ کوئی جگہ ہے یا نہیں ہے. اور اگر نہ پروگرام بنے تو جتنے مرضی انویٹیشنز ہوں. تو بہرحال ہم بھی جائیں گے, انشاءاللہ انجوائے کریں گے اور بسنت کے رنگ دیکھیں گے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ایونٹ کو جو ہے وہ نظر بد سے محفوظ رکھے, اور کوئی بھی سانحہ, کوئی بھی جو ہے وہ ناگہانی جو کوئی انسیڈنٹ ہے اس سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے.